बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अवामी पाकिस्तान। आज़ाद व्यू से मंजूर आज़ाद बोल रहा हूँ। जनाब, आज हमारा टॉपिक ये है कि पीटीआई के कौमी असम्बली में दिए गए इस्तीफ़े मंजूर क्यों नहीं किए जाते और वो क्यों रख दिए गए हैं। आइन की आर्टिकल 64(1) कहती है कि जब कोई मेंबर किसी इस्तीफ़े की तहरीर पर दस्तखत करके असम्बली को इस्तीफ़ा भेज देता है तो उसी वक्त डिसीट हो जाता है और स्पीकर को वो असम्बली का इस्तीफ़ा मेंबर का इलेक्शन कमीशन को भेजना है। मगर यहाँ का पता नहीं इस मुल्क में क्या निज़ाम चलता है, क्या कानून है, क्या बातें हैं। जो जहाँ है, जिस कुर्सी पर बैठा है, वो अपने आप को कानून का भी और आइन का भी मालिक समझता है। क्लियर लिखा हुआ है कि भाई जब कोई इस्तीफ़ा देकर भेजेगा तो वो डिसीट हो जाएगा। इस चेक में कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि स्पीकर उसको वेरीफाई करेगा या स्पीकर को बुलाकर सामने पूछेगा कि भाई ये तुमने इस्तीफ़ा दिया है या न दिया है। सिर्फ उसके दस्तखत को वेरीफाई करना होगा कि उसके दस्तखत असली हैं या नहीं हैं। तो अभी ये 2.5 महीने से स्पीकर इस्तीफ़े रख कर बैठा हुआ है। वो लोग असम्बली में भी नहीं आते, मुराद भी लेते हैं, तनख्वाहें भी लेते हैं और पार्लियामेंट लॉजेस पर और गवर्नमेंट की रहायश गाहों पर कब्ज़ा करके भी बैठे हुए हैं। तो ये किस किस्म का कानून है, ये किस किस्म की तरह मुल्क चल रहा है। और इस तरह अगर मुल्क चलता रहा तो ये सारी तबाहियाँ, सारी जो है ख़राबियाँ सिर्फ इसी वजह से तो पैदा हो गई हैं कि कानून पर अमल नहीं किया जाता। जो जिस कुर्सी पर बैठा है वो अपनी सिर्फ मनमानियाँ चलाता है, अपने आप को मालिक समझा हुआ है। आइन की आर्टिकल 64(2) में ये लिखा हुआ है कि कोई मेंबर अगर 40 साल तक 40 दिन तक मुसलसल असम्बली का इजलास अटेंड नहीं करता तो खुद वो डिसीट हो जाएगा और नाअहल हो जाएगा। तो अगर ये शर्त भी अप्लाई की जाए तो फिर भी वो 40 दिन वो असम्बली इजलास में नहीं आते। वो खुद लोग कहते हैं कि हमने इस्तीफ़ा दिया हुआ है, उसकी पार्टी ने इस्तीफ़ा भेजे हैं। तो ये किस किस्म का मजाक है कौम के साथ, आइन के साथ, कानून के साथ? ये क्या मजाक है कि स्पीकर अपनी मर्ज़ी चलाए। तो इस मुल्क का हशर ये बुरा तो इसीलिए हुआ है ना कि किसी आइन पर अमल नहीं, किसी कानून पर अमल नहीं। जो जिस कुर्सी पर बैठा है वो उस कुर्सी पर अपने आप को पता नहीं कानून का भी मालिक समझता है, फ़िरौन का भी मालिक, उसका कानून का भी मालिक समझता है, फ़िरौन बनकर बैठा हुआ है। जजेस तो जजेस हैं कि कानून और आइन के कई फैसलों में उनके कानून और आइन के बगैर अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले देते हैं। अदालतों का एहतराम अपनी जगह, मगर जजेस के फ़ैसलों पर तबसरा ज़रूर किया जाएगा। तो ये किस किस्म। अच्छा, ये जो सदर ने रेफरेंस भेजा था आरिफ अलवी ने सुप्रीम कोर्ट के पास, उस पर पहले तो जजों ने ये कमेंट और ये कहा कि भाई वो वोट जो है काउंट होगा, मगर वो फिर वोट काउंट होने के बाद वो डिसीट हो जाएंगे मेंबर। और फिर जब आखिरी वो फैसला लेकर सदर के पास भेजा तो उसमें बोला कि भाई वो वोट ही काउंट नहीं होगा। भाई अगर वोट काउंट नहीं होगा तो फिर वो डिसीट कैसे होगा? वोट जब उसने काउंट ही नहीं किया, दिया ही नहीं, तो उस पर डिसीट का जो है वो कानून किस तरह अप्लाई होगा? तो इस मुल्क में जब तक ये कानून की हुक्मरानी नहीं होगी, आइन की हुक्मरानी नहीं होगी, हर एक अपनी मर्ज़ी चलाता रहेगा। जो जिस कुर्सी पर बैठा है उस कुर्सी पर अपने आप को ये समझेगा कि सब कुछ कानून आइन जो भी है मेरा आर्डर है, मेरा ख्याल है।
تو اس طرح تو یہ ملک نہیں چل سکے گا بھائی. اس ملک کی ساری تباہی ہوئی اس وجہ سے ہے، نہ کسی قانون پر عمل ہے، نہ کسی آئین پر عمل ہے، اور ہر ایک نے قانون اور آئین کی اپنی اپنی تشریح بنا لی ہے. آرٹیکل 64A میں کلیئر لکھا ہوا ہے کہ بھائی جس ٹائم وہ کسی استعفیٰ کی تحریر پر ممبر دستخط کر کے اسمبلی کو بھیجے گا تو وہ اسی ٹائم ڈی سیٹ ہو جائے گا. اس پر اس شک میں یا آئین کی 64 آرٹیکل میں پوری میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ اسپیکر اس کو ویریفائی کرے گا اور اس کو سامنے بلا کر پوچھے گا. تو کوئی بھی قانون آئین سے متصادم کس طرح بنایا جا سکتا ہے جو ان لوگوں نے اسمبلی پروسیجر میں یہ ایڈ کر دیا ہے کہ بھائی اسپیکر اس کو ویریفائی کرے گا. یہ تو آئین کے خلاف ہو گئی بات. آئین میں تو کہیں بھی آئین میں تو کلیئر لکھا ہوا ہے کہ بس وہ اسی ٹائم ڈی سیٹ ہو جائے گا، اور 40 دن مسلسل غیر حاضر رہنے کے بعد آٹومیٹک ڈی سیٹ ہو جائے گا. تو یہاں تو یہ عجیب تماشا بنا ہوا ہے. ہم جو باتیں کرتے ہیں وہ سخت ہوتی ہیں، کسی کو بری لگے یا اچھی لگے ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے، مگر ہم قانون اور آئین کی باتیں کرتے ہیں اور ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں جو عام لوگوں سے چھپائی گئی ہے. اور یہ جو فرعون بن کر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنی مرضی کے اور اپنی منمانی تعویلیں آئین اور قانون کی کرتے رہتے ہیں، تو اس طرح ملک نہیں چل سکتے بھائی. اس طرح ملک کس طرح ترقی کرے گا؟ اور قانون کی اور آئین کی حکمرانی جب تک نہیں ہوگی تو ملک کا جو بھی کاروبار ہے وہ کس طرح صحیح چلے گا؟ تو یہ جو پی ٹی آئی والوں نے استعفے بھیجے ہیں تو ان کو فی الفور تسلیم کرنا چاہیے. اسپیکر کو الیکشن کمیشن کے پاس بھیجنا چاہیے. الیکشن کمیشن بھی سب رولز جانتا ہے، اس کی مرضی ہے اس کو استعفیٰ کو منظور یا ریجیکٹ کرنے والا الیکشن کمیشن ہے، اسپیکر نہیں ہے. اسپیکر ایک ڈاک خانہ ہے، اس کو صرف جو ہے وہ استعفیٰ کی جو کاپیاں ہیں وہ الیکشن کمیشن کے پاس بھیجنی ہے. اس کو منظور کرنا یا نہ منظور کرنا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے. مگر اس ملک میں تو عجیب ہوا کھڑا کر دیا گیا ہے. 2.5 مہینوں سے وہ لوگ تنخواہ بھی لے رہے ہیں، اسمبلی میں بھی نہیں آتے، کہتے ہیں ہم نے بائیکاٹ کیا، ہم نے استعفیٰ دیا ہے. وہ پارلیمنٹ لیاجز بھی خالی نہیں کرتے. تو یہ کیا مذاق ہے یار؟ یا یہ کوئی ملک کا چلن ہے یا ملک اس طریقے سے چلتے ہیں؟ تو ہم اس بات کی بہت مذمت کرتے ہیں. تو یہ جو بھی کام ہیں قانون اور آئین کے خلاف جو کرتے ہیں وہ جب تک صحیح نہیں ہوں گے یہ ملک صحیح نہیں چلے گا. تو پی ٹی آئی کے اسمبلی کے ممبروں کا استعفیٰ اسپیکر کو فی الفور الیکشن کمیشن کو بھیجنا چاہیے. وہ بھی قانون اور آئین جانتے ہیں، ان کی مرضی ہے ان کی استعفیٰ منظور کرے یا نہ کرے. آئین کی کون سی شک اسپیکر کو پاور دیتی ہے کہ وہ استعفیٰ منظور کرے یا نہ کرے؟ اور آئین میں کہاں لکھا ہوا ہے منظور کرنے یا نہ کرنے کا اختیار اسپیکر کے پاس ہے؟ تو یار خدا کا خوف کرے، یہ ملک اس طرح صحیح نہیں چلے گا. اور اس ملک کی تباہی ساری اس لیے ہی آئی ہے کہ سارے ملک کو آئین اور قانون کے خلاف منمانے طور پر اور اپنی مرضی کے طور پر چلایا جاتا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ جب تک اس ملک میں قانون اور آئین کی بالادستی نہیں ہوگی یہ ملک صحیح طور پر نہیں چلے گا، نہ یہ ملک ترقی کر سکے گا اور نہ اس ملک میں کوئی صحیح نظام آ سکے گا. بڑی مہربانی، آپ لوگ مہربانی کر میرے چینل کو اگر میری باتیں پسند آتی ہیں تو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں. اس سے ہمارا جو ہے وہ بڑھے گا، حوصلہ بڑھے گا اور ہم آپ کے بڑے شکر گزار ہوں گے. مہربانی.